आखिरी एहसन शाह भी एक कैरेक्टर बीच में आया, आप कभी जानते हैं वो सुना था उसका कौन है या उसका कोई मामला बीच में? जी मुझे इस बात का इल्म नहीं, मुझे इतना पता है कि एहसन शाह को पुलिस कस्टडी में मोसब ने कत्ल किया है, उस पर 302 का पर्चा होना चाहिए। मेरे पास एक वीडियो है जो मैं आपको क्लिप दूंगा। फतेह का और मेरा स्टेटस एक है, उस पे भी 302 है पर्चा यूएस साहब का, मेरे पे ब्लास्ट का। ठीक है ना सर, वो कितने के लाडले हैं, कौन बना रहा है इतना लाडला उन्हें कि वो पुलिस कस्टडी में नहीं है। एक आम जिस तरह मैंने अब आके बेल कराई, मैं पुलिस कस्टडी में नहीं, या वो पुलिस कस्टडी में हो या मैं हूं, तो फिर पुलिस का बनता है सिक्योरिटी देना या सिक्योरिटी करना। ठीक है जी, वो ही मैं ढूंढ रहा हूं जो मुझे मिल नहीं रहा, शायद मिल जाए थोड़े दिनों में पता चल जाए, लेकिन मैं ढूंढ रहा हूं वो कौन सी हस्ती है ऐसी जो वो 302 का मुलजम है। वो मुदई की शक्ल में भी नहीं जा रहा, वो उसने बेल कराई है और घर से जा रहा है। 4 उसको पुलिस के डाले मिल गए। देखें आप, ये पाकिस्तान में दुनिया में पहली बार मेरा ख्याल ऐसा प्रोटोकॉल आपने देखा होगा। वो 4 डाले पुलिस के, 4 मोटरसाइकिलें हैं कलेक्शनों वाले, 12, 14, 15 उनके गाड़ियां हैं, 2-4 डाले हैं, डालों पे 8-8, 10-10, ये सारे मेरे फोन में है, मैं आपको भी इसकी फोटो दूंगा। ये सब जा रहे हैं उसके प्रोटोकॉल में, एक 302 के मुलजम में, जैसे अब मेरा स्टेटस है। मैं अपनी गाड़ी पे जाता हूँ 5-6 गाड़ियों में, तो वो ये कह रहे हैं जी कि ये देखें जी, ये जो हो रहा है ना ये ठीक नहीं हो रहा। क्या मुझे बताया जाए, मैं चिंग चिंग रिक्शे पे जाऊं, पैदल जाऊं? मैं, अगर आप मुझे सिक्योरिटी नहीं दे रहे, इनको दे रहे हैं लाडलों को, मेरा तरई मां वाला मेरे नाल सलूक तुसी करदे भेजे। मेरा तीफी बट साहब दे नाल मेरा कोई फोन ते राबता सी, मेरा कोई वैसे आना जाना सी। इन्हों ने मैं जनाब अपनी सारियां सफाइयां दित्तियां, इन्हों ने मन कोई भी चीज़ ऐसी नहीं दी जिहड़ी कोई मेरे खिलाफ जाती होवे, कि मेरे अगे रख दे कि ए देख बई ए तू ए चीज़ जगह सा, तू इत्थे नज़र आया, तू इत्थे खलोता है, ए तेरा जी ऑफेंस हर चीज़ कराई। जिस तरह पहले DIG साहब से इमरान किश्वर साहब, SPC आफ्ताब पुलनवान साहब, उन्होंने भी यह सारी चीज़ों को टारगेट किया। वकूए तो लैके जिस दिन मैं आना उस तो पहले मैं किसी सफ़ा मिसल का हिस्सा नहीं बनया, किसी जगह पर मेरा नहीं लिखा गया। इन्होंने इंटैरोगेट किए 3-4 जोड़े वकूए के बंदे सी, वो भी इन्होंने इंटैरोगेट किए, किसी ने नहीं है क्या। इधर आगे हम बात को बढ़ाते हैं। जो पहले GIT बनी थी उसमें इमरान किश्वर साहब और आफ्ताब पुलनवान साहब जो थे, उन्होंने मुख्तलिफ चैनल में ये बताया था कि गोगी बट की हद तक वो हमें बेगुनाह लगता है और वो सिर्फ शामिल तफ्तीश हो जी तो उसको जो है वो बेगुनाह कर दिया जाएगा, क्योंकि कोई शवाहिद नहीं मिले। तो जो दूसरी GIT बनी है, फिर वो आपको कैसे गुनाहगार कर रही है? सर पता नहीं ये कौन सी हस्ती है जो ये सब कुछ करवा रही है मेरे खिलाफ। मैं बेगुनाह होकर गुनाहगार ये मुझे बना रहे हैं, ये किसको राज़ी कर रहे हैं? मैं मरियम बीबी, मरियम नवाज शरीफ साहब वज़ीर आला पंजाब साहब से दरख्वास्त करूँगा इसका मेरे इस केस का नोटिस लिया जाए और मुझे हक दिया जाए। मैं DIG इमरान किश्वर साहब पर भी बड़ा इत्मीनान करता हूँ, तो DIG जड़े आजकल DIG नहीं है, दूसरे जड़े ज़ीशान साहब से मैं उनके पास भी गया हूँ। यही सवाल मैंने किया, मैंने कहा ये GIT बैठी हुई थी, मैंने कहा सर इन्होंने मेरे साथ ज़्यादती की है, इस केस के साथ मेरा कुरानी मानी किसी किस्म का कोई वास्ता नहीं है, इन्होंने मुझे गलत किया। ये एक डिप्टी है जो उनका कार ख़ास है, वर्दी इसने पहनी हुई है पुलिस की, लेकिन ये काम कर रहा है उनका। इसके घर से बलाज उस टीपू का राकेट लॉन्चर, 2 राकेट लॉन्चर और 12 गोले बरामद हुए हैं। 2000 जी नौलखा थाने में पर्चा हुआ था, 2012 की बात है जी। वही जी बोला गाड़ी उसमें इंटैरोगेट हुआ तो उसने बताया इसके घर से वो राकेट लॉन्चर हो। वो मेरी तफ्तीश कर रहा है, तो आप मुझे बताएं, वो बैठा है वो बोर्ड में, वो मुझे कैसे इंसाफ देगा? अच्छा बट सर, ये जो बलाज का कत्ल हुआ उसके बाद एक मुहिम चली जस्टिस फॉर बलाज की, बलाज के बारे में क्या कहेंगे आप? दुश्मनी जिस तरह भी थी, जो भी थी, इनोसेंट था वो के दूसरा रुख दिखाया गया। ठीक है जी, वो ऐसे नहीं है। ये देखें मेरे पास बलाज की ये 7 FIR हैं बलाज की खुद, ये आज तक किसी ने बताया मुलजम है जिसमें, ये लोग और हैं इसमें मुदई आप लोग हैं कि जी कोई और हैं? कोई और है इसमें, 302 की हैं, 324 की है ये सारे। उसमें तो GIT ने ये भी कहा ना कि चूंकि बलाज की दुश्मनी आपके खानदान से थी तो इसलिए उसको कोई कत्ल और नहीं कर सकता, तो इसका मतलब है कि इसके अलावा भी कोई FIR है उसमें? जी ये देखें ये 7 FIR मैं आप सबको दूंगा। ये FIR सर किस चीज़ की हैं? ये इसमें मर्डर भी हैं, इसमें 324 भी हैं, इसमें और वाई फायरिंग भी हैं,
یہ 7 FIR ہیں جو بلاچ کی ہیں رجسٹر، ان کے مدعی کوئی اور ہیں، ہمارے خاندان میں سے کوئی مدعی نہیں ہے۔ بٹ صاحب اس میں یہ بھی بتا دیں کہ جو 4 ملزم پکڑے گئے اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے انکشاف پہ آپ کو لایا گیا، لیکن انہوں نے کسی بھی جگہ پہ ایسا انکشاف نہیں کیا، تو ایسے کون سی کوئی ایسی طاقت ہے جو آپ کو پھنسانا چاہ رہی ہے؟ یہی میں آپ لوگوں سے بھی درخواست کر رہا ہوں، اور میں اوپر ہائی کمان IG صاحب سے بھی کر رہا ہوں اور DIG صاحب سے بھی کر رہا ہوں کہ یہ نوٹ کیا جائے، اس کو نوٹس لیا جائے، یہ کون ہیں، یہ کون سی ہستی ہے جو مجھے بے گناہ کو گناہ گار قرآن پہ تلی ہوئی ہے، جو میرے ساتھ ناانصافی کر رہے ہیں۔ وہاں انہوں نے، میں GIT میں پیش ہوا ہوں، DIG صاحب کے پاس گیا ہوں، بڑے ہی نائس آدمی ہیں، بڑے ہی اچھے، انہوں نے ساری میری بات سنی ہے۔ میں نے کہا یہ GIT جو آپ کی پہلے بنی ہے نا، انہوں نے میرے ساتھ ناانصافی کی ہے، ٹھیک ہے جی۔ پہلے جو میرے کیس کی بات ہو رہی ہے، آج تک جتنے میرے اوپر کیس ہیں وہ سب میں بری ہوں، صرف یہ 2 نئے کیس جو لے کر جو انہوں نے بنائے ہیں، اس میں بھی ایک پولیس والا ہے، وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ ان کے گھر کا ممبر ہے، وہ جس کو شکیل بٹ کہتے ہیں۔ اچھا سر، یہ بھی سنا گیا ہے کہ تفتیش کے دوران آپ سے یہ بھی سوال ہوا ہے کہ آپ کے ریکارڈ کے متعلق، تو آپ نے کیا بتایا ان کو میرا ریکارڈ؟ میں ایک عرض کرتا ہوں، میرا 2010 پہ آخری پرچہ ہوا تھا ٹیپو کا، اس میں میں بے گناہ تھا، عدالت نے مجھے بری کر دی، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد 10 سے لے کے 24 تک میرے اوپر کوئی درخواست نہیں ہے، کسی تھانے میں بھی نہیں ہے۔ میں نے ان کو چیلنج کے طور پہ ایک بات کی GIT میں نے کہا ایک چیلنج میرا لیں گے آپ؟ یہ سن رہے تھے، سب بیٹھے ہوئے تھے، 1-2 اور بھی ڈپٹی آ گئے ہوئے تھے کسی کیس میں، وہ بھی بیٹھے ہوئے تھے، ان سب کو میں نے ایک عرض کیا، میں نے کہا جی ایک چیلنج کے طور پہ میں آپ سے بات کر سکتا ہوں؟ تو انہوں نے میری طرف دیکھا، یہ نہیں کہا کر رہے ہیں یا نہ کریں۔ اب میں نے کہا جی 2010 میں آخری میرے پہ پرچہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ 2024 پہ آ کے غلام محمود ڈوگر CCPO لاہور صاحب کا، وہ مجھ پہ پرچے کرواتے ہیں، اس کی بھی میں آپ کو تھوڑی سی ڈیٹیل دیتا ہوں ابھی۔ لیکن میں ان سے جو GIT میں نے سوال پوچھا ان سے، انہوں نے مجھے اس کا جواب نہیں دیا جو انہیں دینا چاہیے تھا۔ میں نے انہیں کہا کہ بھائی جان 2010 سے لے کر 2024 آ گیا، 24 میں اس نے میرے کیا، آپ 14 سال پیچھے چلے جائیں، 14 سال سب کی آپ کی سروس جو ہے لاہور میں ہے، ٹھیک ہے جی۔ باقی اگر لاہور سے باہر بھی ہیں تو آپ کو سارا پتہ ہے۔ 2010 سے لے کر 14 تک، 10 سے لے کر 24 تک آپ مجھے بتائیں کوئی لاہور میں، کوئی پنجاب میں، کوئی پاکستان میں میرے خلاف کوئی درخواست کسی تھانے میں آئی ہے؟ یہ چپ کر گئے ہیں میری بات کو۔ اب میں کیا کہہ رہا ہوں کہ چیلنج کے ساتھ میں بات کر رہا ہوں آپ سے، ٹھیک ہے جی۔ پھر میں نے دوسرا سوال کیا، آپ نے یہ 14 سال میں کتنے لوگوں کو انٹیروگیٹ کیا؟ کوئی لاکھوں کروڑوں آپ نے کر لیے ہوں گے 14 سال میں، پورے پنجاب میں گروپ آپ نے انٹیروگیٹ کیے ہیں۔ کیا کسی صفا مثل کا میں حصہ بناؤں جس میں لکھا ہو کہ ہم گوگی بٹ کے بندے ہیں؟ 14 سال میں ہمیں گوگی بٹ نے یہ اسلحہ دیا، ہمیں گوگی بٹ نے کہا اس کو قتل کر دو، اس کے گھر فائرنگ کر دو، اس کو چوٹ لگا دو۔ میں نے کہا ہے آپ کے پاس کوئی صفا مثل میں بھی میں ہوں؟ آگے چپ، اس لیے کہ ان کے پاس نہیں تھا۔